और अपने अखलाक भी बनाओ, अपना ईमान भी बनाओ, अपने किरदार को भी बनाओ और मरते दम तक ये मेहनत करते रहो, करते रहो, करते रहो। करते करते मौत आ गई तो जो अधूरापन है अल्लाह दूर कर देगा, जो अधूरापन है अल्लाह दूर कर देगा। شمسلا کورور بیا چه شیکه؟ یار دا چیزی و دا مرغیان تو خوراک ورچو. شا دا خوراک قطع دلته ورچه؟ ولا خیر اصلا بس دا خوراک ورچو بس بیا دوی ورچی دلته بلو باغ او بدی. شا دا به ډوډۍ و تسکروم دا موريزي و تواچې بیا. نو غنم مو راوړي ول بنګي مو راوړي. شا بس داغه مکار و څه پکې ثواب وکړي. زبس دغه ثواب د بس ان شاء الله الله تعالی به جنتی کی دغه ملګرو د موږ چې هغه ورځ ویډیو جوړه کړه ته ډیر وکړه خوښ مم کړه دغه دی شمسلا کرور و داسې سیو د مرغان و د ازور کتیدال تراجی و دغه دغه دی خوراک ورچی دغه د وسلال تلګیا دی دغه د یونین د افیس تر مخ زکور د ودان شمسلا کرور امين امين زروار بس دا ثواب دا هم صدقه جاریه ده نه دی واه بس دا په چا په واسطه د کښنی خاصه خیرات کوي سریز ثواب لري یعنی دا ایوانان په ممالس شي ممالس واه بالکل بالکل ځا الله د خیر درکې دغه چې دا شاید دور واچو ان شاء الله अल्लाह ने अपना हक सिर्फ एक आयत में बताया। अब सुनना, बिलवालिदैन इहसाना इम्मा यबलुगन्न इंदकल किबर अहदहुमा औ किलाहुमा फला तकुल लहुमा उफ वला तनहरहुमा वकुल लहुमा कौलन करीमा वख्फिद लहुमा जनाह अज़्ज़ुल्ल मिनर रहमा वक़ुल रब्बि इरहमहुमा कमा रब्बयानी सगीरा रब्बुकुम अअलम बिमा फी नुफूसिकुम इन तकूनु सालिहीन फ़इन्नहु कान लिल अव्वाबीन गफूरा। 9 जुमले अल्लाह ने माँ बाप के हक में उतारे। 9 जुमले। अगर आपके वालिदैन जिंदा हैं तो अल्लाह के वास्ते उनकी दुआ ले। एक खातून ने पैगाम भेजा, जी मेरे खामिन इंतकाल हो रहा है, कलमा नहीं पढ़ा जा रहा। सहाबी अलकमा रज़ियल्लाहु अन्हु, आप तशरीफ ले गए। अब कहलवाने वाले रसूलुल्लाह और कहने वाला सहाबी। आपने कहा बेटा कहो ला इलाहा इल्लल्लाह। कहा जी कहा नहीं जाता। बोल रहा है, कलमा नहीं पढ़ा जा रहा।